बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रिज़ीन हैदर मज़र हूँ और आप मेरे ये वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, बेशक अल्लाह अल हक है और वही तमाम फैसले करता है। और आप ये देखें कि इस वक्त जब पूरा मुल्क और पूरे मुल्क का सिस्टम इमरान खान के खिलाफ हो चुका है, इंतखाबात से भागने की तैयारियां कर रहा है, कोई ना कोई ऐसा रास्ता ढूंढ रहा है कि इंतखाबात से राह फरार अख्तियार की जा सके, और इमरान खान और अवाम पाकिस्तान इंतखाबात के लिए डट कर खड़े हैं, तो इमरान खान के सबसे बड़े दुश्मन ने भी इंतखाबात का बुगल बजा दिया है। एक्शन इस वक्त शुरू हो चुका है और आर्मी चीफ की तकरीर के फौरन बाद इंपोर्टेड चंद घंटे भी नहीं निकाल सके और पूरी कार्रवाई इंपोर्टेड के खिलाफ शुरू हो चुकी है। ये बड़ी एक्सक्लूसिव डिटेल्स आपके साथ शेयर करनी है, लेकिन इन तमाम तर तफसीलात से पहले दरखास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और आपका और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज़ की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, वासिफ अली वासिफ का एक कॉल है कि जब किसी शख्स पर अल्लाह की इनायत होती है, अल्लाह का दस्ते शफकत होता है और अल्लाह उसे इज्जत देना चाह रहा होता है, यानी इज्जत उसके मुकद्दर में लिख दी जाती है, तो फिर अगर पूरी दुनिया जो है वो भी उसके खिलाफ डट कर खड़ी हो जाए, पूरी दुनिया उसके खिलाफ साजिशें करनी शुरू कर दे, तो वो उस शख्स का कुछ बिगाड़ नहीं पाते, बल्कि वो खुद जलील और रुस्वा हो जाते हैं, वो खुद घुटने टेकने पर मजबूर हो जाते हैं। और बिल्कुल वासिफ अली वासिफ का ये कॉल 110% दुरुस्त है कि ये पूरे का पूरा मामला रब की जात का है, क्योंकि मैंने और आपने पाकिस्तान में ये सब कुछ होते देखा है और ये सब कुछ इमरान खान के साथ हुआ है। मुल्क की तमाम बड़ी कुव्वतें जो ये समझती हैं कि वो जब चाहें जिसको चाहें जिस चौराहे में चाहें नंगा कर सकते हैं, वो जब चाहें जिसको चाहें जिस चौराहे जिस गली में चाहें किसी को मार सकती हैं, किसी को रास्ते से हटा सकती हैं, किसी को सल्लाखों के पीछे भेज सकती हैं, वो तमाम की तमाम कुव्वतें इस वक्त एक अकेले इमरान खान के खिलाफ बेबस दिखाई दे रही हैं। और अब एक एक करके सब लोगों ने घुटने टेकने शुरू कर दिए हैं। आज आप आसिम मुनीर साहब के बयान से जो है वो शुरू कर लें अगर बात, तो आपको खुलेआम चीजें दिखाई देंगी कि आज जो कुछ आसिम मुनीर ने कहा वो आज से पहले उन्होंने नहीं कहा। उन्होंने कहा कि जी तमाम ताकत का सरचश्मा जो है वो पार्लियामेंट है और पार्लियामेंट जो है वो अवाम की राय से जो है वो बनती है और अवाम के मुंतखब नुमाइंदे होते हैं। तो वहाँ पे हमारे कुछ दोस्तों ने मासूमाना सवाल ज़रूर उठाया था कि फिर आधा पाकिस्तान जो है उसकी तो नुमाइंदगी नहीं हो रही, क्योंकि आप देख लें कि जो कौमी असम्बली है उसमें भी वो तमाम नशिस्तें खाली हैं और पंजाब और KPK के अंदर जो है वो असम्बलियाँ ही मौजूद नहीं हैं, तो फिर मुंतखब नुमाइंदों की जो नुमाइंदगी है वो कैसे होगी। लेकिन उसके फौरी बाद आसिफ अली जरदारी ने कप्तान के एक और बड़े दुश्मन हामिद मीर को इंटरव्यू दिया है और इस इंटरव्यू के अंदर बड़े अहम इंकशाफात कर डाले हैं, क्योंकि कई दिनों से खबर गर्दिश कर रही थी कि पीपल्स पार्टी ये चाहती है कि वो PDM और इमरान खान के दरमियान जो डेडलॉक बरकरार है उस डेडलॉक को खत्म करे ताकि मुल्क इंतखाबात की तरफ जाए, मुल्क आगे बढ़ सके। और आज आसिफ अली जरदारी ने अपने इंटरव्यू में यह बताया है कि जी हमने एक कमेटी तश्कील दे दी है जो तमाम स्टेक होल्डर्स से बात करेगी और उन तमाम के तमाम स्टेक होल्डर्स से बात करने के बाद वो उनसे गारंटी मांगेंगे कि जो भी मुज़ाकरात होंगे कोई भी फरीक उन मुज़ाकरात से पीछे नहीं भागेगा। वो फरीक दोनों फरीक जो हैं वो उन मुज़ाकरात पर अमल दरामद करवाएंगे और हर सूरत में अमल दरामद करवाएंगे। और साथ ही साथ फिर आसिफ अली जरदारी ने आज ये भी ऐलान कर दिया है कि हम इंतखाबात से भाग नहीं रहे, लेकिन ये आसिफ अली जरदारी ने सिर्फ पीपल्स पार्टी की बतौर शरीक चेयरमैन बतौर सरबराह एक स्टेटमेंट दी है
یہ سٹیٹمنٹ ہرگز پی ڈی ایم کی سٹیٹمنٹ نہیں ہے، کیونکہ آصف زرداری بارہا یہ باور کروا چکے ہیں کہ میں پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہوں، ہمارا اپنا ایک نظریہ ہے۔ اور آصف علی زرداری نے کہا کہ جی ہم انتخابات سے بھاگ نہیں رہے، پیپلز پارٹی یعنی انتخابات سے بھاگ نہیں رہی، ہم یہ چاہتے ہیں کہ آئین اور قانون کے تحت جو ہے وہ انتخابات ہوں، اور انتخابات کی ہمیں ٹائمنگ سے مسئلہ ہے، ہمیں انتخابات سے مسئلہ نہیں ہے۔ تو آصف علی زرداری صاحب سے میرا معصومانہ یہ سوال ہے کہ ٹائمنگ کیا آپ نے ڈیسائیڈ کرنی ہے یا آپ کے سسر جو ذوالفقار علی بھٹو نے 73 میں آئین بنایا تھا اس نے ڈیسائیڈ کرنی ہے؟ یہ پہلے قوم کو طے کر کے بتا دے۔ پھر ساتھ ہی انہوں نے یہ بتا دیا ہے، جو خوشخبری سنائی ہے، جو سب سے بڑی خبر ہے اب تک کی، انہوں نے یہ کہا ہے کہ مذاکرات کے نتیجے میں انتخابات اکتوبر میں بھی ہو سکتے ہیں، اکتوبر سے کچھ عرصہ بعد میں بھی ہو سکتے ہیں، اور پہلے بھی ہو سکتے ہیں، لیکن اس پورے کے پورے سینیریو میں جو آپ ایک مہینے کا کہہ لیں انہوں نے لفظ بولا ہے وہ بڑا اہم ہے، اور وہ ہے اگست کا۔ انہوں نے کہا کہ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ پورے ملک میں انتخابات اگست میں ہوں گے۔ اب اگست میں انتخابات ہونے کا مطلب آپ کو پتہ ہے نا کہ کیا ہے، یعنی حکومت عمران خان سے مذاکرات کرے گی کہ خان صاحب ہمیں اتنی مہلت دے دیں کہ ہم بجٹ پیش کر لیں تاکہ کچھ ہم بھی منہ دکھانے کے قابل ہو جائیں۔ ہم بجٹ پیش کریں گے اور بجٹ کے فوری بعد اسمبلی تحلیل کر دیں گے۔ اسمبلی جون میں تحلیل ہوگی، جون، جولائی اور اگست، یعنی بجٹ کے فوری بعد اسمبلی تحلیل، اور 3 مہینے نکال کے تیسرے مہینے یعنی اگست کے مہینے میں پورے ملک میں عام انتخابات ہو جائیں گے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آصف علی زرداری نے جو کمیٹی بنائی ہے اس کمیٹی میں گارنٹی کون دیتا ہے، کیونکہ اگر ان کو گارنٹی چاہیے تو گارنٹی کپتان کو بھی چاہیے۔ دوسری طرف آج محسن نقوی کا جو اقتدار ہے وہ ختم ہو چکا ہے، اور اب اس کو چیلنج بھی کیا جا چکا ہے کہ آج رات 12 بجے کے بعد تو محسن نقوی جو ہے وہ وزیر اعلیٰ نہیں رہے آئینی طور پر، تو نہ ان کے احکامات آئینی ہیں نہ کوئی اور چیز آئینی ہے، اور اب ان کا ایک ایک حکم، ایک ایک کی اپوائنٹمنٹ، ہر چیز عدالتوں میں چیلنج ہو سکتی ہے کہ غیر آئینی شخص کس طرح سے یہ تمام احکامات جو ہے وہ جاری کر سکتا ہے۔ معاملہ آپ یہ سمجھ لیں کہ حتمی مراحل میں داخل ہو چکا ہے۔ دوسری طرف سپریم کورٹ آف پاکستان نے فنڈز جاری کروا دیے ہیں، حکومت کے پاس وقت بہت کم ہے، یعنی آپ یہ کہہ لیں کہ مقابلہ سخت ہے اور وقت کم ہے، اور اس صورتحال کے اندر اب حکومت نے سروائیو کیسے کرنا ہے اور آگے معاملات کو لے کے کیسے چلنا ہے یہ ڈیسائیڈ ہونا باقی رہ گیا۔ اس ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیں، اپنے کے لوگوں کا خیال رکھیں، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے بھی ضرور آگاہ کیجیے کہ آپ کا اس پورے معاملے کے اوپر جو ہے وہ کیا آپ سمجھتے ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، آپ کو اور آپ کے ارد گرد کے لوگوں کو اور اس وطن عزیز پاکستان کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔